यहाँ पर हमारे पास सबसे पहला जुमला आता है बैठ जाओ। बैठ जाओ को पश्तो में कहेंगे कहना। कहना यानी अगर हमने किसी से पश्तो में कहना हो कि बैठ जाओ तो पश्तो में कहेंगे कहना। सेकंड नंबर पर आते हैं इससे खाओ। यानी अगर हम किसी चीज़ के बारे में किसी से कहते हैं कि इससे खाओ तो पश्तो में कहेंगे दा उखरा। दा उखरा, खाओ का मतलब है उखरा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लाला इमरान यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। आज के इस वीडियो में हम बहुत सारे छोटे छोटे जुमले सीखेंगे पश्तो ज़बान में। तो टाइम वेस्ट के बगैर चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारे साथ लगातार पश्तो सीखने के लिए आप भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करें ताकि हमारी हर आने वाली नई पश्तो लेक्चर आपको बआसानी मिलता रहे। तो दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जो लोग भी पश्तो सीखना चाहते हैं या जो लोग पश्तो सीखने के ख्वाहिशमंद हैं, ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि इस वीडियो में मैंने बहुत सारे छोटे छोटे पश्तो जुमले उठाए हुए हैं। ये जुमले सीखकर आप अपनी स्पोकन पश्तो को बेहतर बना सकते हैं। तो अभी हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमारे पास सबसे पहला जुमला है इधर देखो। यानी अगर हम किसी से कहते हैं पश्तो ज़बान में कि इधर देखो तो पश्तो में कहेंगे देखवा उगोरा। देखवा उगोरा, या फिर इस तरह भी कह सकते हैं कि दलता उगोरा। देखवा और दलता ये दोनों कह सकते हैं। देखो का मतलब है उगोरा। सेकंड नंबर पर आता है मेरी तरफ देखो। यानी अगर हम किसी से कहते हैं कि मेरी तरफ देखो तो पश्तो में कहेंगे माता उगोरा। माता उगोरा या फिर जमा तरफता उगोरा। नेक्स्ट आता है ये लो। ये लो या इसे लो तो पश्तो में कहेंगे दा वाला। दा वाला, या फिर इस तरह भी कह सकते हैं कि दा वाखला। वाला और वाखला ये दोनों कह सकते हैं। अगर हम किसी चीज़ के बारे में किसी से कहते हैं कि ये लो या फिर ये ले लो या फिर इसे लो तो पश्तो में कहेंगे दा वाला या फिर दा वाखला। नेक्स्ट आता है इसे पकड़ो। यानी अगर किसी चीज़ के बारे में हम किसी से कहते हैं कि इसे पकड़ो तो पश्तो में कहेंगे दा उनिसा। दा उनिसा, पकड़ो का मतलब है उनिसा। नेक्स्ट आता है और कुछ। और कुछ तो फिर पश्तो में कहेंगे नोरसा। नोरसा, या फिर अगर हम किसी से कहते हैं कि और कुछ नहीं, यानी अगर हमने किसी से कहना हो कि और कुछ नहीं तो पश्तो में कहेंगे नोरसना। नोरसना, यानी इसका मतलब बनता है और कुछ नहीं का कि नोरसना। नेक्स्ट आता है कुछ भी नहीं। अगर हम किसी से बातचीत के दौरान कहते हैं कि कुछ भी नहीं तो पश्तो में कहेंगे हिस हुमना। हिस हुमना। नेक्स्ट आता है ध्यान से। ध्यान से का मतलब है ख्याल सरा। यानी अगर पश्तो में हमने किसी से कहना हो कि ध्यान से तो पश्तो में कहेंगे ख्याल सरा। ख्याल सरा। नेक्स्ट आता है अभी अभी। अभी अभी को पश्तो में कहते उस। उस, यानी अगर हम किसी से कहते हैं कि ये काम अभी अभी हुआ तो पश्तो में कहेंगे दाकार उस उशो। दाकार उस उशो। नेक्स्ट आता है इससे चको। इससे चको पश्तो में कहेंगे दा उसाका। दा उसाका, चको का मतलब है उसाका। नेक्स्ट आता है क्या हुआ। यानी अगर हम किसी से कहते हैं या फिर सवाल करते हैं कि क्या हुआ तो पश्तो में कहेंगे स उश्वल। स उश्वल या फिर स उशो, ये दोनों कह सकते हैं। क्या हुआ, स उश्वल या फिर स उशो। क्या का मतलब है स। हुआ को दोनों तरीक़ों से बोल सकते हैं, उशो और उशुल। नेक्स्ट है मुझे दो। यानी अगर हम किसी से कहते हैं किसी भी चीज़ के बारे में कि मुझे दो या फिर मुझे दे दो तो पश्तो में कहेंगे माला राका। माला राका या फिर माता राका।
ماتا راکا، مجھے کا مطلب ہے مالا یا پھر ماتا، دو یا پھر دے دو، راکا کہیں گے، مجھے دو مالا راکا یا پھر ماتا راکا۔ نیکسٹ ہے یہ کیا ہے، یعنی اگر ہم کسی سے کہتے ہیں پشتو زبان میں کہ یہ کیا ہے یا پھر کسی سے سوال کرتے ہیں تو پشتو میں کہیں گے دا صدی، دا صدی، یہ کا مطلب ہے دا، کیا ہے، صدی۔ نیکسٹ ہے مجھے دکھاؤ، یعنی اگر ہم کسی سے کہتے ہیں کہ مجھے دکھاؤ تو پشتو میں کہیں گے ماتا اخایا، ماتا اخایا یا پھر ماتا خکارکا، یہ دونوں کہہ سکتے ہیں، مجھے دکھاؤ ماتا اخایا یا پھر ماتا خکارکا۔ نیکسٹ ہے میری بات سنو، یعنی اگر ہم کسی سے کہتے ہیں کہ میری بات سنو تو پشتو میں کہیں گے زما خبرہ واورا، زما خبرہ واورا، میری کا مطلب ہے زما، بات کو پشتو میں خبرہ کہتے ہیں، سنو، سنو کا مطلب ہے واورا، میری بات سنو، زما خبرہ واورا۔ نیکسٹ ہے میں جانتا ہوں، میں جانتا ہوں تو پشتو میں کہیں گے ماتا پتا دا، ماتا پتا دا۔ یہ جو دوسرا جملہ ہے اس کا بھی بالکل اسی طرح مطلب بنتا ہے کہ مجھے پتہ ہے تو بھی ہم پشتو میں کہیں گے ماتا پتا دا، ماتا پتا دا۔ نیکسٹ ہے مجھے نہیں پتہ، یعنی اگر ہم کسی سے کہتے کہ مجھے نہیں پتہ تو پشتو میں کہیں گے ماتا نشتا پتہ، ماتا نشتا پتہ یا پھر ماتا پتہ نشتا، یہ دونوں کہہ سکتے ہیں، یہ لفظ آگے پیچھے ہو سکتے ہیں۔ نیکسٹ ہے میں اس سے جانتا ہوں، میں اس سے جانتا ہوں پشتو میں کہیں گے ز آغا پے جانم، ز آغا پے جانم یا پھر ز آغا پے جانم۔ میں کا مطلب ہے ز، اس سے کا مطلب ہے آغا یا پھر آغا، جانتا ہوں اس کا مطلب ہے پے جانم، میں اس سے جانتا ہوں ز آغا پے جانم یا پھر ز آغا پے جانم۔ نیکسٹ ہے میں اس سے نہیں جانتا، میں اسے نہیں جانتا پشتو میں کہیں گے ز آغا نہ پے جانم، ز آغا نہ پے جانم یا پھر ز آغا نہ پے جانم۔ میں کا مطلب ہے ز، اسے آغا نہیں جانتا نہ پے جانم۔ نیکسٹ آتا ہے کوئی بات نہیں، یہ جملہ ہم لوگ بہت زیادہ بولتے ہیں کہ کوئی بات نہیں تو پشتو میں کہیں گے ہیس خبرہ ندا، ہیس خبرہ ندا، بات نہیں خبرہ ندا۔ نیکسٹ آتا ہے کھڑے ہو جاؤ، اگر ہم کسی سے کہتے کہ کھڑے ہو جاؤ تو پشتو میں کہیں گے ادرے گا، ادرے گا، یعنی کھڑے ہو جاؤ کا مطلب ہے ادرے گا۔ نیکسٹ آتا ہے بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ کا مطلب ہے کہنا، کہنا، اگر ہم نے کسی سے کہنا ہو کہ بیٹھ جاؤ تو پشتو میں کہیں گے کہنا۔ نیکسٹ آتا ہے اسے کھاؤ، اسے کھاؤ پشتو میں کہیں گے دا اخرا، دا اخرا، کھاؤ کا مطلب ہے اخرا۔ نیکسٹ ہے آہستہ چلو، آہستہ چلو پشتو میں کہیں گے روزہ، روزہ، یا پھر اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ پدمزہ، پدمزہ، روزہ یا پھر پدمزہ، یہ دونوں کہہ سکتے ہیں۔ سو دوستو آج کے لیے اتنا ہی کافی تھا، یہ تھے بہت سارے چھوٹے چھوٹے پشتو جملے جو میں نے آپ لوگوں کو سکھا دیے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کریں، مزید اسی طرح پشتو ٹرانسلیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو آل پر سیٹ کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی پشتو لیکچر آپ کو بآسانی ملتا رہے۔ ملتے ہیں دوستو نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔